अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सुप्रीम कोर्ट में जब स्पीकर के फैसले के ख़िलाफ़ दलाइल तकरीबन ख़त्म हो गए और वकला अदालत को ऐसा कोई रास्ता ना दिखा सके जिसे इख्तियार करके सुप्रीम कोर्ट इस दीवार को फैलांग सके जो आइन के आर्टिकल 69 ने पार्लियामेंट की बालादस्ती के क़याम के लिए स्पीकर के इक़दामात के गर्द तमीर कर रखी है। बेबसी के इस लम्हे में बहस का रुख एक ख़तरनाक मोड़ अख्तियार कर गया और अदालत के सामने वज़ीर क़ानून का वो इल्ज़ाम ज़ेर बहस आ गया जिसमें पार्लियामेंट के सामने एक आलमी साजिश का ज़िक्र था। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट में रियासत से वफ़ादारी के मुसलमा हसूल पर मबनी आर्टिकल 5 पर बहस का दरवाज़ा खुल गया। अदालतों में जब भी रियासत से वफ़ादारी के कवानीन का ये मुहिब फाटक खुला है, वहाँ से हमेशा एक ऐसा अफरियत ज़रूर बरामद हुआ है जिसने किसी एक गिरोह या पार्टी को ज़रूर खाया है। अवामी लीग पर अगरतला साजिश केस के बाद पाबंदी लगी और नेशनल अवामी पार्टी लंदन साजिश केस के बाद काला दम करार दी गई। वफ़ादारी और गद्दारी के इस नए मंजरनामे में इस ख़त की गूंज सुप्रीम कोर्ट में सुनाई दी गई जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने पहले 27 मार्च 2022 को इस्लामाबाद के जलसे में लहराया और फिर 31 मार्च को इसे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने पेश किया। कमेटी को ख़त के मुतल्लक़ कौमी सलामती के मुशीर मोहीद यूसुफ ने ब्रीफिंग दी। सलामती कमेटी के इस 37वें इजलास में बरी, फ़ज़ाई और बहरी अफवाज के सरबराहान और वज़रा कराम ने शिरकत की। ये ख़त, जो दरअसल अमरीकी दफ्तर ख़ारजा के एक एहलकार डोनाल्ड लू की पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद के साथ होने वाली एक ऐसी रस्मी और सरकारी गुफ्तगू का खुलासा है जिसे उस पाकिस्तानी सफ़ीर ने अमरीकी दफ्तर ख़ारजा की ख्वाहिशात की तमील करते हुए हुकूमत पाकिस्तान को तहरीर किया है। सफ़ारती आदाब का तकाज़ा ये होता है कि ऐसी मुलाकात, जिसे अमूमन वन ऑन वन कहा जाता है, दरअसल हरगज़ अकेली और तन्हा नहीं होती, खा वो दो सरबराहों के दरमियान ही क्यों ना हो। दोनों जानब से एक एक शख्स मौजूद होता है जो गुफ्तगू को तहरीर करता है। कमेटी ने इस ख़त को रस्मी मकतूब करार दिया और इसे पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में वाज़ेह मुदाखलत करार दिया। कमेटी ने फ़ैसला किया कि अमेरिका से इस हरकत पर एहतजाज करते हुए सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया जाए। उसी रात अमरीकी सफारतकार को बुलाकर एक मुरासला थमाते हुए नाराज़गी का इजहार भी किया गया। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इस ख़त को पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने पेश करने के लिए इसका इजलास बुला लिया। इस कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन के मेंबरान मौजूद होते हैं, लेकिन अपोजिशन ने इस इजलास का बायकाट किया। सुप्रीम कोर्ट में 4 अप्रैल 2022 को बहस के इख्तिताम पर चीफ जस्टिस ने इस बात पर हैरत का इजहार किया कि अपोजिशन ने इस इजलास में शिरकत क्यों ना की और उनसे वज़ाहत तलब कर ली कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। उस दिन ये अहम मुकदमा इस ख़तरनाक गली में दाखिल हो गया जहाँ गद्दारी और वफ़ादारी के कई बार फैसले होते रहे हैं। आखिरी दफ़ा यह दरवाज़ा एबटाबाद में उसामा बिन लादेन की अमरीकियों के हाथों शहादत के बाद उस वक्त खुला कि जब पाकिस्तान में मुतय्यन अमेरिकन सफ़ीर हुसैन हक्कानी से एक साजिश मंसूब की गई कि उसने उसामा बिन लादेन के एबटाबाद वाले कंपाउंड पर हमले के बाद पाकिस्तान के सदर आसिफ ज़रदारी के कहने पर एक ऐसा मेमो तहरीर किया है जिसमें अमरीकी हुकूमत से यह दरख्वास्त की गई थी कि फ़ौज इस वाक़े का बहाना बनाकर सिविल हुकूमत का तख्ता उल्टना चाहती है और अमेरिका मुदाखलत करके सिविल हुकूमत को बचाए। ये मेमो अमेरिकी अफवाज की जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ माइकल मुलन को तहरीर किया गया था। इस मेमो को हुसैन हक्कानी के दोस्त मंसूर इजाज़ ने इफ़शा कर दिया और अमेरिका के सफारती मामलात के हवाले से सबसे मोतबर रसाले फ़ॉरेन पॉलिसी ने यह मेमो छाप भी दिया।
میمو کے مطابق اگر امریکی حکومت آصف زرداری کے سول حکومت کو بچاتی ہے تو پھر وہ اسامہ بن لادن کو محفوظ پناہ گاہ دینے کے معاملے میں فوج اور ISI کے خلاف بھرپور انکوائری کرے گی اور امریکی عوام کے سامنے ان تمام کرداروں کو بے نقاب کرے گی۔ ایسا کرنے کے بعد پاکستان میں موجود القاعدہ کے بقیہ قیادت اور طالبان رہنما جن میں ایمن الزاروی، ملا محمد عمر اور سراج الدین حقانی شامل ہیں، انہیں پکڑ کر حوالے کرنے یا قتل کرنے کے لیے آپریشن کرے گی۔ حکومت کا یہ عمل دباؤ کے تحت نہیں بلکہ اس کی اپنی شدید خواہشات کا ترجمان ہوگا اور اس کا بنیادی مقصد پاکستان کی سرزمین سے ایسے غلیظ کرداروں کو جڑ سے اکھاڑنا ہوگا۔ اس مقصد کے حصول کے لیے سیاسی حکومت اپنی تمام توانائیاں بروئے کار لائے گی۔ خط میں یہ بھی تحریر کیا گیا تھا کہ پاکستان کی ISI کو اسامہ بن لادن کے آپریشن کے بعد شدید خوف لاحق ہو چکا ہے کہ امریکہ کی جدید ٹیکنالوجی سیٹلائٹ کی وجہ سے امریکی خاموشی سے پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہو کر کامیابی سے واپس بھی جا سکتے ہیں۔ اس لیے ان کے نزدیک اب پاکستان کے ایٹمی اثاثے نشانے پر ہیں۔ سیاسی حکومت آپ کی مدد سے فوج، امریکہ اور سیاسی حکومت کے ساتھ مل کر ایک ایسا فریم ورک تیار کرے گی جس کے تحت پاکستان کے ایٹمی اثاثے کھلے اور واضح ہوں اور دنیا کی مناسب کنٹرول میں آ جائیں۔ یہ حکومت جو نئی سیکیورٹی ٹیم بنائے گی وہ ISI کے سیکشن S کو ختم کر دے گی جس کے تحت وہ طالبان اور حقانی نیٹ ورک کے ساتھ تعلقات استوار کرتی ہے۔ ایسا کرنے سے افغانستان میں قائم حکومت کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں گے۔ سول حکومت بھارت کے ساتھ 2008 کے ممبئی حملے کے معاملے میں بھی تعاون کرے گی اور اسے تمام کرداروں کو حوالے بھی کرے گی جنہوں نے پاکستانی سرزمین پر بیٹھ کر بھارت کے خلاف یہ سارا کھیل رچایا۔ امریکی اخبار گارڈین نے اس سکینڈل کی گہرائی پر مضمون تحریر کیا اور کڑیاں ملاتے ہوئے بتایا کہ امریکہ میں پاکستان کے سفیر حسین حقانی نے ایک امریکی بزنس مین منصور اعجاز کو یہ میمو دیا تھا تاکہ وہ اسے مائیکل مولن تک پہنچائے اور وہ یہ سب باس یعنی آصف زرداری کے کہنے پر کر رہا تھا۔ 28 نومبر 2011 کو نواز شریف کالا سوٹ پہنے ہوئے ایک ایڈوکیٹ کے روب میں سپریم کورٹ جا پہنچے اور اس سازش کے خلاف ایک پٹیشن دائر کر دی جس کا مدعا عالیہ صدر زرداری تھا۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر حسین حقانی، آرمی چیف اشفاق پرویز کیانی، ISI کے سربراہ احمد شجاع پاشا اور سیکریٹری خارجہ سلمان بشیر تھے۔ نواز شریف نے لکھا کہ ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے اس غدارانہ سازش سے انہیں سخت دکھ اور تکلیف پہنچی ہے۔ اس وقت سپریم کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے جہاں وہ اس میمو گیٹ کے سلسلے میں بیرسٹر جاوید اقبال کی ایک درخواست سن رہے تھے جس میں استدعا کی گئی تھی کہ حسین حقانی پر غداری کا مقدمہ قائم کیا جائے۔ باقی کالم کا حصہ انشاءاللہ کل نشر کیا جائے گا۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبا لیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔